अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं एनी खान फ्रॉम चैनल एस्ट्रो मोक्षा एक दफ़ा फिर आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है एंगर एंड वीक मार्स। तो जब मार्स आपके बर्थ चार्ट में वीक होता है तो फिर आप अपने एंगर को कैसे एक्सप्रेस करते हैं। सबसे पहले तो मार्स के बारे में बता दूं कि मार्स एक फायरी प्लैनेट है, बहुत गर्म है। ये एग्रेशन को शो करता है, इनिशिएशन को शो करता है, प्रोटेक्शन, लीडरशिप क्वालिटीज़, पैशन, ये चीज़ें हम मार्स से देखते हैं। एंगर भी मार्स से देखते हैं। अगर एक हेल्थी मार्स है तो एंगर को भी हेल्थी तरीके से एक्सप्रेस करना आता होगा। जहाँ पे मार्स वीक होगा वहाँ पे एंगर का हेल्थी आउटलेट नहीं होगा। ठीक है, तो मार्स जो है वो एरीज एंड स्कॉर्पियो का प्लैनेट है। ठीक है, तो यानी फर्स्ट हाउस और 8th हाउस का प्लैनेट होता है जो कालपुरुष कुंडली के हिसाब से। ठीक है, मार्स फायर साइंस में स्ट्रॉन्ग होता है, जाहिर है। एयर साइंस में एक्वेरियस और जेमिनाई में भी मार्स जो है वो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता, लेकिन लिब्रा में मार्स बहुत ज़्यादा वीक होता है, या समझ लो कि डिप्लीटेशन की हालत में होता है। वाटर साइंस में मार्स वीक होता है, चाहे कैंसर हो, जैसे कि कैंसर एंड पाइसेस में मार्स बहुत वीक होता है। लेकिन स्कॉर्पियो एक ऐसा वाटर साइन है जहाँ पे मार्स वीक नहीं होता। ठीक है, तो कैसा बिहेवियर होता है एक वीक मार्स का। जैसे कि मार्स, अगर मैंने बताया, तो कैंसर में जो मार्स है वो एंगर को सप्रेस कर लेगा, एंगर को हाइड करेगा और पैसिव तरीके से एंगर को शो करेगा, मैनिपुलेशन करेगा। इनसिक्योरिटी होगी ना वहाँ पर कैंसर में, एक ओवर प्रोटेक्टेडनेस आ जाएगी। कैंसर जो है प्रोटेक्टिव होना अच्छा है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मार्स जो है वो प्रोटेक्ट भी करता है, लेकिन कैंसर में मार्स ओवर प्रोटेक्टेड हो जाता है। जब ओवर प्रोटेक्टेड हो जाए ना तो फिर खौफ का एलिमेंट आ जाता है, और खौफ आ जाए तो फिर आप जैसे कहते हैं ना कि कोई चीज़ अगर आपको कोई भी काम करने के लिए पैशन लीड करता है तो वो एक पॉजिटिव स्टाइल हो जाएगा आपका, और अगर आपको कोई काम करने के लिए खौफ मूव करता है तो फिर वो एक नेगेटिव स्टाइल हो जाएगा। तो वहाँ पर ओवर प्रोटेक्टेड होने की वजह से और एक पैसिव अग्रेसिवनेस आ जाएगी, एक सप्रेस एंगर आ जाएगी। कैंसर का जो साइन है ना वो चाइल्डहुड ट्रोमास को भी समटाइम रिप्रेजेंट करता है, अबेंडमेंट इश्यूज़ को रिप्रेजेंट करता है। तो जब इंसान को अबेंडमेंट इश्यूज़ होते हैं ना, तो किसी की कोई बात बुरी भी लग रही हो तो वो इस डर से नहीं उसको कहता कि दूसरा हमें लीव ना करे, हमें छोड़े ना, हमें अबेंडन ना कर दे, लेकिन कहीं ना कहीं वो बातें हमें बुरी लग रही होती हैं। तो पैसिव अग्रेसिव तरीके से, इनडायरेक्ट तरीके से ये लोग अपनी एंगर शो करते हैं, ग्रजेस रखते हैं, और ग्रजेस ज़्यादा टाइम रहते हैं तो वो मतलब एक रिवेंजफुल या एक नेगेटिव एनर्जी बन जाती है। एक जैसे कहते हैं ना कि ये मैंने जैसे कि बताया कि चाइल्डहुड ट्रोमा को भी रिप्रेजेंट करता है, तो ऑर्फनेज को रिप्रेजेंट करता है। तो ऑर्फनेज में देखें जो बच्चे होते हैं, अल्लाह माफ़ करे, कि उनको किस तरह से उनको मोहब्बत और शफ़क़त तो नहीं मिलती ना माँ बाप की, तो उनको जैसे ट्रीट किया जाता है, हर ऑर्फनेज में नहीं कहूँगी कैसा होता है, लेकिन ज़्यादातर जगहों पे यही देखा गया है कि बच्चों को जिस तरह से ट्रीट किया जाता है बच्चे जवाब नहीं देते, लेकिन उनके अंदर वो चीज़ पड़ी रहती है, उनके अंदर पकती रहती है, उनके अंदर जो है ना वो एक बड़ी टॉक्सिक एनर्जी बन जाती है अंदर। ठीक है, चाइल्डहुड ट्रोमा बन जाता है।
تو کینسر میں مارس کے ساتھ یہ ہوتا ہے. پھر لیبرا میں جو مارس ہے نا، وہ جیسے کہ میں نے آپ کو ایک دفعہ بتایا تھا کہ ایک چیز ہے ٹاکسک پازیٹیوٹی، یعنی کہ ایسی جگہوں پر بھی پازیٹیو رہنا جہاں پر پازیٹیو رہنا ان نیچرل ہے، ٹھیک ہے، یا نیگیٹو، یا پھر ایموشنز کو پازیٹیو اور نیگیٹو کا لیبل لگانا ہی غلط ہے. کچھ ایموشنز انکمفرٹیبل ہوتے ہیں اور ان کو ہم ڈیل نہیں کرنا چاہتے تو ہم ان کو نیگیٹو کہہ دیتے. تو جیسے گریو ہے، اگر آپ کو کہیں کسی جگہ پر آپ کو دکھ ملا ہے، وہاں پہ رونا ہے اور وہاں پہ آپ کہو کہ یہ چیز ایک نیگیٹو ایموشن ہے، تو وہ گریو آپ کے اندر رہے گا اور وہ جو ہے نا وہ اندر ہی اندر سنو بال ایفیکٹ کی طرح وہ چیز بڑھتی جاتی ہے کہ انلیس کہ آپ اس گریونگ پروسیس سے نہ گزریں. تو ہر ایموشن فیل کرنا ضروری ہے. اس طرح سے جو اینگر ہے وہ اگر کوئی آپ کی باؤنڈریز کراس کر رہا ہے، اگر کوئی آپ کو ہرٹ کر رہا ہے، ہیوملیٹ کر رہا ہے، آپ کی انسلٹ کر رہا ہے، تو وہاں پر اینگر آپ کا شو کرنا ایک ویلڈ چیز ہے اور بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں. ویک مارس والے جو ہے نا، وہ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ نہیں کر پاتے. جو اینگر ایشوز ہوتے ہیں نا لوگوں کو، وہ دوسروں پہ تو اینگر ہوتی ہے، وہ اپنے اوپر اینگر ہوتی ہے اس بات کے لیے کہ ہم اپنے آپ کو پروٹیکٹ نہیں کر سکے، اپنے لیے بول نہیں سکے، اپنے لیے سٹینڈ نہیں لے سکے. اور یہ بھی نوٹ کیجئے کہ مارس انہی ہاؤسز میں، انہی زوڈیک سائز میں ویک ہے جہاں پہ سن ویک ہے. تو لیبرا میں بھی جو ہے وہ پھر ایک جیسے کہتے ہیں کہ اگر کوئی ان کو کوئی ٹونٹ کر رہا ہے یا بات سنا رہا ہے یا ان کو ان کی انسلٹ کر رہا ہے، کیونکہ سن بھی یہاں پہ ویک ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو جو سینس آف سیلف ہے نا لیبرا میں، وہ کہیں نہ کہیں کمپرومائز ہو جاتی ہے لوگوں کے ساتھ تعلق رکھنے میں، ایک پیپل پلیزنگ ایٹیٹیوڈ رکھنے میں، کہ جیسے یہ ڈیسیشن نہیں لے سکتے کئی چیزوں کا، ان کو سمجھ نہیں آتی. اسی طرح سے ان کو اپنی سیلف کی ورتھ سمجھ نہیں آتی. یہ جس کے ساتھ ملتے ہیں یہ کہتے ہیں کہ ہاں بھائی شاید میں بھی ایسا ہی ہوں، شاید میں بھی یہی ہوں. تو وہ اپنے آپ کو ڈفرینشیٹ دوسرے سے نہیں کر پاتے، جو فرسٹ اینڈ سیونتھ ہاؤس کی انرجی ہے یہاں پر. تو کئی دفعہ ہوتا ہے کہ ان کو یہ ایموشنز کو نیگیٹو اور اینڈ پازیٹیو اس میں لیبل کر لیتے ہیں. تو یہ کہتے ہیں کہ یہ ایموشن جو ہے یہ دوسروں کو تکلیف نہ دے، میرا اس ایموشن کو فیل کرنا یا اس ایموشن کو ایکسپریس کرنا لوگوں کو تکلیف نہ دے، لوگوں کو دکھ نہ دے. تو یہ جو ہے یہ چہرے پہ اسمائل سجا کے رکھتے ہیں، اور یہ جو ہے نا وہ جسے کہتے ہیں کہ مکھوٹا پہن کے رکھتے ہیں، ایک ماسک پہن کے رکھتے ہیں، اور اپنے اندر اینگر ان کی جمع ہوتی جاتی ہے. کئی دفعہ ہوتا ہے جو لیبرا بچے ہوتے ہیں نا، ان کو اگر بچپن میں ان کو ڈانٹو مارو بھی نا، تو بھی ان کے چہرے پہ اسمائل رہتی، کیونکہ ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کیونکہ یہ اینگر کو اون نہیں کرنا چاہتے. یہ اپنے انکمفرٹیبل ایموشنز کو، کیونکہ اس کے لیے ان کو ڈیپ جانا پڑتا ہے، وہ کئی دفعہ ڈیپ نہیں جانا چاہ رہے ہوتے، سطح پہ رہنا چاہ رہے ہوتے. تو یہ اپنے انکمفرٹیبل ایموشنز کو، جیسے اینگر کو اون نہیں کرنا چاہ رہے ہوتے. یہ کہتے ہیں کہ اگر میں اینگری فیل کر رہا ہوں تو یہ ایک نیگیٹو چیز ہے کہ مجھے فلاں میرے جو ہیں کوئی بڑا ہے، کوئی میرے لیے معتبر ہے، اس نے میری انسلٹ کر دی، تو کیا مجھے اینگری فیل کرنا چاہیے، اور کیا اس نے انسلٹ بھی کی کہ نہیں. یہ اس طرح سے ان کو چیزیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، اور ان کے اندر جو ہے یہ کئی دفعہ لیبرا جو ہیں وہ اگر اس طرح کے کسی ٹاکسک ماحول میں ہو نا، تو ان کا بیلنس خراب ہوتا ہے، یا اینگر آؤٹ برسٹ کے بعد میں ایشوز ہوتے ہیں ان کے ساتھ، ٹھیک ہے. پھر ہم آتے ہیں پائسز میں، 12 ہاؤس. تو پائسز جو ہے نا وہ کسی اور ریلم میں ہوتے ہیں، کسی اور ریلم میں رہتے ہیں. تو جو انسان پریزنٹ نہ ہونا، وہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتا.
जब इंसान प्रेजेंट होता है ना पूरी तरह से हाजिर दिमागी से, कोई टॉन्ट कर गया, कोई किसी ने कोई अब्यूसिव कोई बात कर दी, किसी ने कोई इंसल्टिंग बात कर दी, तो वो प्रेजेंट होता है तो राइट अवे अगर कोई कोई बात भी सुनाता है तो वो राइट अवे जो है ना वो उसको जो है वो उसकी बात का जैसे कहते हैं ईंट का जवाब पत्थर से दे सकता है। लेकिन पाइसेस लोग क्योंकि एब्सेंट माइंडेड होते हैं या कहीं जिसे कहते हैं ना जैसे नेपच्यून की एनर्जी भी आती है वहाँ पर, तो वो अपने ख्यालों में गुम होते हैं। इस तरह के लोगों को, इस तरह ख़ास तौर पे इस तरह के बच्चों को जो एब्यूसिव लोग होते हैं वो नोट कर लेते हैं कि ये इंसान अपने आप को प्रोटेक्ट नहीं कर सकता, अपने आप को जो है रिप्रेजेंट नहीं कर सकता अपने। अगर हम इस पे कोई इल्ज़ाम लगाते हैं तो ये सफाई भी नहीं दे सकता कि मैंने किया है नहीं किया, मैं वहाँ पर था, क्योंकि ये मेंटली इतनी ज़्यादा प्रेजेंट नहीं है, ये किसी और रेल्म में। तो फिर इनको इमोशनल अब्यूज़ भी बहुत मिलता है और बिहाइंड क्लोज डोर जो है इनके साथ इंसल्टिंग सलूक भी होता है। तो इनका जो मार्स है ना वो क्योंकि सप्रेस होता है, ये एंगर नहीं शो कर सकते, इनके अंदर रहती है वो चाइल्डहुड ट्रोमा के में जो है ना वो अंदर ही अंदर जिसे कहते हैं ना कि वो एंगर जैसे बीमारी नहीं पलती इंसान के अंदर, तो वो अंदर ही अंदर इनकी रह जाती सब कॉन्शियस में। ये सब कॉन्शियस की जो साइकोलॉजिकल इश्यूज़ हैं, बीमारियां हैं, वो यही इसी एंगर की वजह से अपने ऊपर भी होता है कि हम खुद को प्रोटेक्ट नहीं कर सके, फिर चीज़ें क्लियर नहीं होती, ब्लरी होती हैं, इनकी जो मेमोरीज़ होती हैं वो कई दफ़ा क्लियरली जान भी नहीं पाते कि इनका एब्सेंट होना भी बाज़ दफ़ा दूसरे को इस चीज़ का मौका देता है कि वो इनको अब्यूज़ का निशाना बनाए। देयर इज़ समथिंग अबाउट देम, इनका तन्हा रहना, इंट्रोवर्ट होना। जो इंट्रोवर्ट बंदा होता है ना वो सस्पेक्टेबल होता है ज़्यादा कि उसको अब्यूज़ का निशाना बनाया जाता है, क्योंकि भाई जो इसकी सोशल लाइफ है, जो 4 लोगों में जाके बैठता है, उसकी बात लोग सुनते हैं। अगर आप उसके साथ बुरा करते हैं तो वो तो माशरे में आपकी रेपुटेशन ख़राब कर देगा। तो ये जो छुप छुप के रहते हैं, बंद कमरों में रहते हैं, अपनी दुनिया में रहते हैं, बहुत आसान होता है ये नार्सिसिस्ट लोग ख़ास तौर पे इनके ऊपर वार करते हैं। तो ये सब कॉन्शियस के जो भी मसले मसाइल हैं, अगर मून है 12th हाउस में तो इमोशंस को समझना, उसका इजहार करना मुश्किल, तो किस चीज़ें सब कॉन्शियस में होती हैं, वो ब्लरी होती हैं, नेपच्यून की वजह से फॉगी होती हैं। तो मार्स का भी यही हाल होता है कि वो स्टैंड नहीं ले सकते, वक्त पे बोल नहीं सकते, और बाद में वो चीज़ इनको तंग करती है कि फ़लाँ मुझे ये कह गया, मेरे साथ ये कर गया, मुझे अब्यूज़ किया, मुझे साइकोलॉजिकल पेन किसी ने दी। तो चीज़ों को समझ नहीं पाते। तो ये तो हो गया वीक मार्स। तो जो अच्छा मार्स होता है ना वो हमेशा एंगर का एक हेल्थी आउटलुक देता है। ये नहीं होता कि अच्छे मार्स का मतलब है कि लोगों से जाके जो है वो दादागिरी करे बंदा, या लड़ाई करे, या गिरबान पकड़े। इसका अगर इस तरह का बिहेवियर है तो ये तो कोई मांगलिक हो सकता है, या ऐसा हो सकता है जिसका मार्स ज़रूरत से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और उसके मार्स को वीक करने की ज़रूरत है, मार्स को जगह पे लाने की ज़रूरत है, उसकी रेमेडी की ज़रूरत है। जो एक हेल्थी मार्स होगा ना वो उसी वक्त अपने आप को प्रोटेक्ट करेगा, उसी वक्त दूसरे को ये एहसास दिलाएगा कि ये मेरी बाउंड्रीज़ हैं, इनको कोई क्रॉस ना करे, ये चीज़ मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। तो मार्स के साथ अगर केतु आ जाए तो वो भी बड़ा डेंजरस होता है। वो तो बहुत शदीद वाले एंगर इश्यूज़ को शो करता है, क्योंकि एंगर जो सप्रेस होती है ना वो अंदर से हमें खा लेती है, और वो जब बाहर निकलती है तो बाहर भी नुकसान करती है। ठीक है। और सैटर्न और मार्स का भी है जिसे प्रेशर कुकर इफेक्ट कहते हैं, कि वो नीचे आग तो जली और ऊपर से ढक्कन है, यानी सैटर्न उसको दबा देता है ना एंगर को। तो गुस्सा आ रहा है लेकिन गुस्सा निकल नहीं रहा, तो वो प्रेशर कुकर की तरह फटते हैं और इनको भी शदीद वाले एंगर इश्यूज होते हैं। तो हेल्थी आउटलुक अपने बच्चों को भी इवन आप जो है वो एंगर का हेल्थी आउटलुक बताएं कि अगर कोई बच्चा आपकी चीज़ लेके भागा है, या तो किसी बड़े को बताओ, या उस बच्चे को फर्मली उसको आप
ایک بڑی جسے کہتے ہیں نا کہ کمانڈنگ وائس میں، چیخ کے نہیں، یل کر کے نہیں، بدتمیزی کر کے نہیں، ایک کمانڈنگ وائس میں اس سے کہو کہ نو، دس از مائن، اس کو نہیں ٹچ کرنا، ٹھیک ہے؟ تو وہ یہ طریقے بچوں کو آپ بتائیں. اور ریمیڈیز وغیرہ بھی ہیں. اس میں یہ ہے کہ گوشت اور جو ہے وہ گرم چیزیں استعمال کم کی جائیں، اور ڈفرینٹ، یہ ایک اور ٹاپک ہو جائے گا ریمیڈیز کا. تو بچوں کو بھی یہ چیز سکھائیں کہ آپ نے کس طریقے سے، جس کا مارس ویک ہوگا نا، وہ ری ایکٹیو ابیوز کا شکار بھی ہوگا، کیونکہ وہ چیخ کے بولے گا، اس کا تماشا سب دیکھیں گے کہ یہ چیخ رہا ہے، یہ ریئیکٹ کر رہا ہے. جو ہیلتھی مارس ہوگا وہ اپنی بات بھی کر جائے گا، 4 لوگوں میں کوئی نہیں سنے گا، صرف جو ساتھ بیٹھا ہوگا اس کو کہے گا کہ آئندہ ایسا نہ ہو، ورنہ میں یہ چیز برداشت نہیں کروں گا. تو یہ چیز تھوڑی سی ٹرین بھی کریں اپنے بچوں کو. چارٹ تو خیر وہ ایک الگ، چارٹ دیکھ کے چیزیں بتانا اور ریمیڈیز کرنا وہ تو ایک الگ چیز ہے، لیکن ویسے آپ نے بچوں کی اپ برنگنگ میں ایموشنل ان کی جو ٹریننگ ہوتی ہے یا ان کی تعلیم و تربیت ہوتی ہے، اس میں بچوں کو یہ ضرور سکھائیں کہ اینگر یا کوئی بھی ایموشن ہو تو اس کا ہیلتھی آؤٹ لیٹ کیا ہے، یا جسے جن ایموشنز کو خاص طور پہ انکمفرٹیبل ایموشن سمجھ کے ہم نیگیٹو لیبل کر دیتے ہیں، وہ بہت ضروری ہیں تاکہ بچے بھی اپنے آپ کو پروٹیکٹ کر سکیں، ہم بڑے بھی اپنے آپ کو پروٹیکٹ کر سکیں. جہاں پہ ہم لوگوں کو اپنے آپ کو پروٹیکٹ نہیں کرنا آتا، کیونکہ مارس پروٹیکشن ہے اور ویک مارس میں ہم اپنے آپ کو پروٹیکٹ نہیں کر پاتے، تو بچوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ میرا کیا ہے اور دوسرے کا کیا ہے. سیلف لیس ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ بچوں کو کہیں کہ تم سیلف لیس ہو، تو تمہیں یہ نہیں پتا کہ یہ تمہارا گھر ہے، جو ہماری باڈی ہے یہ بھی ہمارا گھر ہے. تو اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کا مطلب ہے کہ میرا گھر ہے، یہ میرے گھر میں میری باڈی کو، میری چیزوں کو میری اجازت کے بغیر کوئی نہیں ٹچ کرے گا. تو بچوں کو یہ چیزیں سکھائیں کہ اگر بچے جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ میرا ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ اس کو اس بات پہ شرمندہ کریں کہ بیٹا میرا تیرا کیا ہے، سب کچھ سب کا ہے. ایسا نہیں ہوتا. جو ہیلتھی مارس ہے اس میں آپ، جیسے ایریز ہے نا، ایریز تو میں بولتا ہے کہ میں ہوں، تو وہ میں جو ہے وہ اس حد تک ضرور ہونا چاہیے کہ انسان خود کو پروٹیکٹ کر سکے، ابیوز سے بچ سکے. ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ نیکسٹ کسی ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. جب تک اللہ حافظ.